अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज की कहानी की तरफ आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही कहानियाँ आपको वक्त पर मिलती रहें। हमारे पड़ोस में निमरा का घर था। उसके वालिद एक ऑफिस में क्लर्क थे और सफ़ेद पोश लोग थे। गुजर बसर मुश्किल से होती थी लेकिन अपनी इज्जत का भरम रखे हुए थे। निमरा से मेरी दोस्ती थी क्योंकि 8वीं जमात तक हम क्लास फेलो थे। फिर गुर्बत की वजह से उसने पढ़ाई को खैराबाद कह दिया। निमरा के स्कूल छोड़ने की एक वजह और भी थी। जिन दिनों वो 8वीं जमात के सालाना पेपर्स दे रही थी उसकी माँ को डेंगू बुखार ने आ लिया। वो बेचारी अस्पताल दाखिल हुई लेकिन वफात हो गई क्योंकि उनके नाक और मुंह से खून जारी हो गया था। निमरा ने माँ की मौत का गहरा सदमा लिया और सालाना पर्चे ठीक तरह से ना दे सकी। इसी वजह से वो फेल हो गई। माँ गुजर गई तो उसके वालिद ने दोबारा स्कूल ना भेजा। यूं वो घर बैठने पर मजबूर हो गई। वो कभी कभी हमारे घर आ जाती थी लेकिन मैं पढ़ाई में मसरूफ़ होती थी। ज़्यादा तवज्जो ना दे पाती तो वो बोर होकर वापस चली जाती। उन्हीं दिनों हमारे मोहल्ले में नए किराएदार आ गए। उनका घर निमरा के घर के ऐन सामने था। वो जल्दी से गली पार करके उनके घर चली जाती थी। जब लोग नए नए आए हों तो शुरू में आसपास के लोग ज़रा मुहतात रहते हैं। जब तक नए आने वालों के बारे में अंदाज़ा ना हो जाए कि ये कैसे लोग हैं, वो उनसे ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं रखते। अम्मी अब्बू ने भी पड़ोसियों से ज़्यादा ताल्लुकात ना बढ़ाए। मुझे मना किया कि जब तक हमारी अच्छी तरह वाकफियत ना हो जाए और हमें उनसे इत्मीनान ना हो जाए तुमने पड़ोस में नहीं जाना। निमरा जब घर आती तो मुझे उन लोगों के बारे में बताती। उसी की ज़ुबानी पता चला कि उस घर में माँ बेटी और एक जवान साल बेटा रहता है। बेटे का नाम अरमान था और वो बहुत खूबसूरत था। उसकी उम्र 25 साल होगी। उससे छोटी बहन अजरा थी जो निमरा की हम उम्र थी। वो 15-16 बरस की थी। उनकी बूढ़ी माँ बेवा थी जो बहुत शफीक और मेहरबान खातून थी और उसका नाम मैमूना था। निमरा खाला की बेहद तारीफ़ करती। वो उनकी तारीफ में ज़मीनों आसमान एक कर देती तो मेरा भी जी करता कि उनके घर जाऊं, उनसे मिलूं, ख़ास तौर पर अजरा से जो अब निमरा की पक्की सहेली बन चुकी थी। निमरा के घर में उसके वालिद और भाई के अलावा एक बेवा फुफ्फो भी रहती थी जिसकी उम्र बुढ़ापे की तरफ जा रही थी। निमरा को वो इधर उधर जाने से मना करती थी लेकिन ये लड़की माँ के मरने के बाद ऐसी बेचैन रूह बन गई थी कि उसको घर में करार ही नहीं मिलता था। मौका मिलते ही वो घर से कदम निकालती और आस पड़ोस में तांग झांग को उसने अपना मशगला बना लिया था। वो अब हमारे घर कम ही आती थी मगर अजरा के घर को जैसे उसने अपना ठिकाना ही बना लिया था। वजह ये थी कि मैमूना खाला उसको बिन माँ की बच्ची समझकर उस पर तवज्जो देती थी, बल्कि बहुत प्यार भी करती थी, खाना वगैरह भी खिलाती थी। अब तो ख़ास तौर पर निमरा दोपहर का खाना उनके घर ही खाने लगी थी। कहती थी खाला मैमूना के हाथ का खाना लाजवाब होता है, जबकि हमारी फूफी तो बहुत ही बदमज़ा खाना बनाती हैं। सुबह को ही निमरा के वालिद और भाई काम पर चले जाते थे। पीछे उम्र रसीदा फूफी रह जाती जो कमज़ोर सी औरत थी। वो उस लड़की को लाख मना करती कि घर से बाहर ना जाया करो, तुम अब बड़ी हो गई हो और किसी के घर रोज़ रोज़ जा बैठना बुरी बात है। लेकिन ये लड़की ना मानती। उन्हीं दिनों हमने सुना कि खाला मैमूना के बेटे को पुलिस पकड़ कर ले गई है। दरअसल वो गुंडों का साथी था। अल्लाह जाने उसने क्या जुर्म किया था कि उसको जेल हो गई। इस वाक़े के बाद तमाम मोहल्लेदार मुहतात हो गए। वो उस घराने से रब्तो ज़वाबित रखने से गुरेज़ां थे क्योंकि अरमान की शोहरत ठीक ना रही थी। सब कहते थे कि वो गलत कामों में मुलविस रहा है और जेल भी जा चुका है। हैरत की बात यह थी कि वो शक्लो सूरत से नहायत शरीफ नज़र आता था और बिल्कुल मुजरिम पेश नहीं लगता था। उसका रवैया भी अच्छा था, महज़ब लहजे में बात करता था। ताहम बद अच्छा बदनाम बुरा के मुसादिक एक बार शोहरत ख़राब हो जाए तो फिर ज़िंदगी भर उस खसारे को पूरा नहीं किया जा सकता। अब सभी लोगों ने उस घराने से सलाम दुआ तर्क कर दी और किनारा कर लिया, लेकिन निमरा ने अजरा से ताल्लुक़ कायम रखा। उसने दोस्ती ना छोड़ी। शायद दोनों ही तन्हाई का शिकार थीं। तब भी गहरी सहेलियां बन गईं। फूफी इस डर से अपने भाई से भतीजी की शिकायत ना करती थी कि वो गुस्से का तेज था। डरती थी कहीं बेटी पर हाथ ना उठा ले। अपने तौर पर समझाती रहती थी जिसका निमरा पर कोई असर ना होता। अरमान को घर वाले मुन्ना कहकर पुकारते थे। दरअसल ये नाम बचपन में उसकी माँ की वजह से पड़ा था क्योंकि वो उसको प्यार से मुन्ना पुकारती थी।
کچھ دنوں بعد نمرا ہمارے گھر آئی تو اس نے بتایا کہ منا جیل سے چھوٹ کر آ گیا ہے۔ اس کے کسی دوست نے ضمانت دے دی تھی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ بہت اچھا انسان ہے، اسی وجہ سے اسے مننے سے ہمدردی ہو گئی ہے، کیونکہ ناحق دشمنوں نے اس کو جھوٹے کیس میں پھنسا کر جیل بھجوا دیا تھا۔ یہ ہمدردی پھر دوستی میں تبدیل ہو گئی۔ وہ مننے سے باتیں کرتی، مجھے آ کر بتاتی کہ منا میرا بہت خیال رکھتا ہے، میری بہت عزت کرتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے وہ میرا اپنا ہو۔ جب اس کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو میرا ماتھا ٹھنک گیا اور میں خوفزدہ ہو گئی کہ ایسے شخص سے بے وقوف نمرا نے دوستی کیوں کر لی، جو ایک سے زیادہ بار جیل جا چکا ہے اور اب بھی ضمانت پر رہا ہے۔ خیر یہ سلسلہ چلتا رہا۔ خالہ میمونہ اور عذرا اگر نہ ہوتی، کسی رشتہ دار کے ہاں یا بازار وغیرہ جاتی تو نمرا کی بن آتی، وہ لپک کر ان کے گھر جا گھستی جہاں منا ہوتا اور وہ ہوتی۔ اللہ جانے وہ اس وقت کو کیسے گزارتے تھے، لیکن بہرحال برے کاموں کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ مننے کا کیس چل رہا تھا، فیصلہ اس کے خلاف آ گیا اور ضمانت منسوخ ہو گئی اور وہ سزا بھگتنے جیل چلا گیا۔ ادھر نمرا پر بد نصیبی نے وار کر دیا۔ مننے سے محبت کے کھیل نے اس کو بدنامی کے آخری کنارے تک پہنچا دیا۔ جب وہ بری حالت میں چکرا کر گرنے پڑنے لگی تو پھوپھی کا دل بیٹھ گیا۔ وہ سمجھ گئیں کہ لڑکی سے نادانی میں کوئی سنگین غلطی ہو گئی ہے۔ وہ محلے کی دائی کو بلا لائیں کہ دیکھوں تو اس کو یہ کیوں ہو رہا ہے۔ دائی نے آنکھوں کے پپوٹے پلٹ کر دیکھے اور بولی، تم کو مبارک ہو، پہلے پھوپھی تھی اب نانی بن جاؤ گی۔ دائی تو طنز کے تیر برسا کر چلی گئی، مگر بوڑھی پھوپھی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ جیتی تھی نہ مرتی تھی، سمجھ میں نہ آتا تھا کہ بھائی کو کس طرح بتائے کہ گھر کی چار دیواری کے اندر قیامت آنے والی ہے۔ لاکھ چھپاؤ ایسے معاملات مگر چھپتے نہیں۔ بھائی کو بتانا ہی پڑا اور وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ وہ بہت مشکل سے غربت میں سفید پوشی کا بھرم رکھے ہوئے تھا۔ بیٹی کے کالے کرتوتوں سے ایسی کالک مل جائے گی وہ سوچ بھی نہ سکتا تھا۔ معاشرے میں بھلا غریب آدمی کی کیا اوقات ہوتی ہے، وہ تو معمولی غلطی پر بھی سولی پر لٹکا دیا جاتا ہے۔ یہ تو پھر ایک جان لیوا حقیقت تھی۔ بھائی کو روتے پا کر بہن بھی بہت روئی۔ پھر وہ مننے کی ماں کے پاس گئی اور فریاد کی کہ میمونہ، تم کو ذرا بھی خیال نہ آیا کہ یہ بن ماں کی بچی ہے، تم نے اپنے بیٹے کو بھی نہ روکا۔ کاش تم نمرا کو گھر ہی نہ آنے دیتی، تمہاری اپنی بھی جوان بیٹی ہے۔ وہ بولی، بہن اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، میں نے تمہاری لڑکی کو کئی بار روکا تھا، لیکن یہ خود ہمارے گھر دوڑی چلی آتی تھی۔ میں بن ماں کی بچی جان کر اس سے پیار سے بات کرتی تھی کہ اس کی ماں نہیں ہے، مجھے کیا خبر کہ یہ کیا گل کھلانے والی ہے۔ رہی مننے کی بات، وہ تو بچپن سے ہی میرے کہنے میں نہیں ہے۔ جب سے اس کا باپ مرا وہ ایسا خود سر ہوا کہ کسی کو اس نے کچھ نہ سمجھا۔ وہ میری کب سنتا ہے؟ اگر سنتا تو کیوں بار بار جیل جاتا؟ اس کا کہنا بھی درست تھا، بڑھاپا تو ویسے ہی جوانی سے خوف کھاتا ہے۔ یہ دونوں ہی نوجوان تھے اور بے لگام تھے۔ اس نے اتنی مدد ضرور کی کہ نمرا کی پھوپھی کو ایک واقف کار نرس کے پاس لے گئی اور 5,000 روپے نرس کے ہاتھ پر رکھے۔ پہلے تو اس نے نخرے دکھائے، پھر ساتھ چلنے کو تیار ہو گئی، مگر وہ نرس بالکل اناڑی تھی۔ اس نے گھر آ کر نمرا کو انجیکشن وغیرہ لگائے تو لڑکی کی حالت غیر ہو گئی۔ لڑکی کو تڑپتا دیکھ کر نرس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اس نے کہا کہ میں جس کلینک میں کام کرتی ہوں، لڑکی کو وہاں لے چلتے ہیں، اب کوئی ڈاکٹر ہی اسے بچا سکتا ہے، یہ کیس دشوار ہے اور میری پہنچ سے باہر ہے۔ تینوں نے ٹیکسی لی۔ نمرا کو اس میں ڈال کر کلینک لے جا رہی تھی کہ راستے میں ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے ٹیکسی ٹریفک میں کافی دیر تک پھنسی رہی۔ اتنے میں 2 پولیس اہلکار ٹیکسی والے کے پاس آ گئے۔ انہوں نے اس سے گاڑی کے کاغذات دیکھنے کو مانگے۔ مطلوبہ کاغذات ڈرائیور کے پاس نہ تھے۔ تب انہوں نے حکم دیا کہ ٹیکسی کو ایک طرف روک لو، وقت ہاتھوں سے نکلا جا رہا تھا۔ آگے نرس بیٹھی تھی، پچھلی سیٹ پر پھوپھی تھی، ان کی گود میں نمرا لیٹی ہوئی تھی۔ عورتوں کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ پولیس والوں نے ان کے چہرے پر پریشانی بھانپ کر ان سے بھی سوال شروع کر دیے۔ وہ کسی سوال کا صحیح جواب نہ دے سکیں اور الٹے سیدھے جواب دیے، جس پر اہلکاروں نے مشکوک ہو کر کہا کہ لڑکی کو کیا ہوا ہے اور تم اسے کون سے کلینک لے کر جا رہی ہو؟ انہوں نے لڑکی کی نبض پر ہاتھ رکھا، مخاطب ہونا چاہا لیکن کوئی جواب نہ آیا۔ بغور جانچا تو انہیں لگا کہ لڑکی مر چکی ہے۔ تبھی وہ ٹیکسی کو لے کر پولیس اسٹیشن لے آئے۔ جب رسوائی مقدر میں لکھی ہو تو کوئی کسی کو نہیں بچا سکتا۔ نرس کی زبانی پولیس کو ساری کہانی پتہ چل گئی۔ عورتوں کو حوالات میں ڈال کر لڑکی کے باپ کو بلایا گیا۔ بیچارے چچا صفدر ہامتے کامتے پہنچے اور نمرا کی بمشکل تدفین کی
पोस्टमार्टम रिपोर्ट से ये बात साबित हो गई थी कि लड़की किस वजह से मौत के मुंह में गई है। असल मुजरिम पहले ही जेल में मौजूद था। नर्स और फूफी के साथ चचा सफदर को भी जेल भुगतनी पड़ गई। हालांकि इन बेचारे चचा सफदर को खबर भी ना थी कि बदनसीब निमरा उनकी गैर मौजूदगी में कहाँ जाती है। कसूर फूफी का था या खाला मैमूना का था? कसूर मुन्ने का था या खुद निमरा का था? ये सवाल आज तक सवाल ही है, लेकिन किसी का तो कसूर था, उनका जिन्होंने गफलत से काम लिया, या फिर नादान जवानी को कसूरवार ठहराया जाए, जिसकी वजह से निमरा अपने जज्बात पर काबू न रख सकी और मौत की वादी में उतर गई। आज भी मुआशरे में ऐसे वाक़यात होते रहते हैं। रोज़ाना अखबारात और टीवी पर ऐसी खबरें भी गर्दिश करती रहती हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह लड़कियों को होश के नाखून दे और बुजुर्गों को वो सूझबूझ अता करे, जिससे काम लेकर वो गफलत बरतने की बजाय अपने बच्चों की इज्जत और असमत की हिफाजत कर सकें। तो दोस्तों, इस हवाले से आपका क्या कहना है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।